जानवर ज़िबा करने के भी कुछ आदाब हैं। मसलन ये कि छुरी तेज होनी चाहिए, जानवर को ज़िबा करते वक्त उसे अजियत नहीं देनी चाहिए। हजरत शद्दाद बिन औस बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने दो बातें याद की। आपने फरमाया, अल्लाह ताला ने हर चीज पर एहसान फर्ज किया, यानी एक मुहसिन जो है उसका एहसान सिर्फ इंसानों पर नहीं होता, जानवरों पर भी होता है। और जब ज़िबा करो तो अच्छे तरीके से ज़िबा करो। जब तुम में से कोई ज़िबा करना चाहे तो वो छुरी को अच्छी तरह तेज करे और अपने जानवर को आराम दे, यानी ज़िबा करते वक्त जानवर को किसी किस्म की तकलीफ नहीं देनी चाहिए। फिर इसी तरह यह है कि कुर्बानी करने वाला अगर कुर्बानी अपने हाथ से ज़िबा करे तो वो ज्यादा बेहतर है, लेकिन अगर वो खुद ना कर सकता हो तो किसी और से भी करवा सकता है और खुद पास खड़ा रहकर देख भी सकता है। फिर इसी तरह जानवर को किबला रुख करके दुआ पढ़ के ज़िबा करना चाहिए। बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर से शुरू करना चाहिए। इसी तरह जो मजीद दुआ है वो है बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहुम्मा मिनका वलका अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्नी। अल्लाह के नाम पर ज़िबा करता हूँ, अल्लाह बहुत बड़ा है। खुदाया मैं तेरी खुशनुदी के लिए ये कुर्बानी करता हूँ, तो इसे मुझसे कबूल फरमा ले। फिर इसी तरह कुर्बानी करते वक्त ये भी ख्याल रखना चाहिए कि कुर्बानी का गोश्त और खाल वगैरह इनका सदका किया जाए। गोश्त के बारे में तो ये है कि खुद भी खा सकते हैं और सदका भी कर सकते हैं, लेकिन खाल खुद नहीं रख सकते। खाल के बारे में हुक्म यही है कि उसे सदका किया जाए। इसी तरह अगर जानवर के गले में कोई रस्सी है या संगली है, ये जो भी उससे मुतल्लक चीजें हैं, उन सब का भी सदका कर देना चाहिए। जहाँ तक गोश्त की तकसीम का ताल्लुक है तो बेहतर यह है कि उसके 3 हिस्से किए जाएं। एक हिस्सा रिश्तेदारों को, एक हिस्सा गरीबों मिस्कीनों को और एक हिस्सा खुद। लेकिन अगर कोई शख्स किसी दूसरे को कुछ ना भी दे और पूरा खुद रखना चाहे तो ऐसा भी किया जा सकता है, यानी लाजिम नहीं है, फर्ज के दर्जे में नहीं है कि दूसरों को जरूर दिया जाए। और इसके बरक्स अगर कोई शख्स खुद कुछ भी नहीं रखना चाहता, सारा ही तकसीम करना चाहता है तो उसकी भी रुख्सत है। यानी इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि इंसान उन 3 हिस्सों के बगैर कुछ और कर नहीं सकता। बेहतर यही है कि आसान तरीके से खुद भी रखे, दूसरों को भी दे, रिश्तेदारों का भी ख्याल रखे, जरूरतमंदों का भी रखे। लेकिन अगर ऐसा ना किया जा सके, इस तकसीम में कोई फर्क आ जाए तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। इस सिलसिले में अगर आपके जहन में मजीद कुछ सवाल हो तो वो बात ज्यादा बेहतर तौर पर वाज़ेह हो सकती है, तो मैं चाहूंगी कि अब आप सवाल कीजिए। डॉक्टर साहबा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने हाथ से बहुत से ऊँट ज़िबा किए और इसी तरह अपने हाथ से ज़िबा करने की फजीलत भी है, तो क्या कोई खातून ऐसा करना चाहे तो वो कर सकती है? जी, आपने दुरुस्त फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से कुर्बानी की थी। और हकीकत भी यही है कि जो काम इंसान अपने हाथ से करता है उसकी बात ही कुछ और होती है। और कुर्बानी जब अपने हाथ से की जाती है तो उस वक्त एहसासात बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। देखकर भी इंसान के अंदर मुख्तलिफ तरह के जज्बात होते हैं, लेकिन अगर अपने हाथ से की जाए तो और ज्यादा गहरे एहसासात होते हैं। अब इस सिलसिले में यह है कि मर्द तो अपनी कुर्बानी खुद कर लेते हैं या कर सकते हैं, लेकिन क्या अगर कोई औरत ऐसा करना चाहे तो क्या वो कर सकती है? जी हाँ, वो ऐसा कर सकती है। अगर आज के दौर में औरतें सर्जन हो सकती हैं, बड़े बड़े ऑपरेशन कर सकती हैं, तो एक जानवर क्यों नहीं ज़िबा कर सकती? लेकिन ऑब्वियसली हर औरत की इस्तिताअत नहीं होती या हर औरत में ऐसी हिम्मत नहीं होती। लेकिन जहाँ तक जवाज का ताल्लुक है तो इस सिलसिले में हमें एक रिवायत मिलती है जिसकी सनद भी सही है, हजरत अबू मूसा के बारे में, कि वो अपनी बेटियों को हुक्म देते थे कि वो अपनी कुर्बानियां खुद अपने हाथों से करें। नहीं, मना नहीं है, बल्कि उसके बरक्स एक सहाबी का अमल मौजूद है। और वैसे भी हम देखते हैं कि अहले इल्म का ख्याल यही है कि अगर इंसान खुद ना भी कर सके तो कम से कम कुर्बानी के वक्त पास रहे। लेकिन अगर किसी मजबूरी की वजह से कुर्बानी किसी ऐसी जगह हो रही है कि आप जा नहीं सकते या देख नहीं सकते या पास खड़े नहीं हो सकते, तो उसमें भी हर्ज नहीं है, कुर्बानी तो हो जाएगी।
جی اور کوئی سوال؟ ڈاکٹر صاحبہ عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ جب گھروں میں قربانی کی جاتی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھی کی جاتی ہے، تو کیا ایسا کہا جا سکتا ہے؟ قربانی اپنی طرف سے کرنے کے علاوہ دوسروں کی طرف سے بھی کی جا سکتی ہے، اور خصوصاً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، کیونکہ آپ کے ہم پر بے شمار احسانات ہیں. آپ نے ہمارے لیے وہ کچھ کیا جو ہمارے والدین بھی نہیں کرتے. آپ سب جہان والوں کے لیے رحمت للعالمین تھے. اس لیے اگر کوئی شخص اپنے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کرتا ہے تو اس کا یہ کام درست ہے اور بہت خیر و بھلائی کا باعث ہے انشاءاللہ. اور پھر آپ دیکھیے کہ ہم تو اب سوچتے ہیں کہ کریں یا نہ کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی طرف سے قربانی کی. حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے چھری لانے کو کہا، آپ لائیں، آپ نے کہا کہ اسے تیز کرو. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے چھری کو تیز کیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مینڈے کو جو آپ کے لیے وہ پیش کیا گیا تھا، آپ کے کہنے پر جو آپ کے منگوانے پہ لایا گیا تھا، اس کو آپ نے لٹایا اور فرمایا بسم اللہ اللہم تقبل من محمد و آل محمد ومن امت محمد ثم ضحى به. صحیح مسلم کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ مینڈا ذبح کیا تو فرمایا اللہ کے نام کے ساتھ، اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اسے قبول فرما. یہ کہہ کر پھر آپ نے اس مینڈے کو ذبح کیا. جی اس کے علاوہ کوئی اور سوال؟ ڈاکٹر صاحبہ کیا والدین کی طرف سے جو وفات پا چکی ہیں ان کی طرف سے قربانی کی جا سکتی؟ جی ہاں، والدین کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے، اور والدین کے علاوہ اگر کوئی اور رشتہ دار ہو، دوست ہو، عزیز ہو، کسی کو بھی آپ ثواب پہنچانا چاہیں تو اس کی طرف سے آپ قربانی کر سکتے ہیں. آج کل لوگ قربانی کی جگہ پیسے دے دیتے ہیں، تو کیا یہ عمل ٹھیک ہے؟ آپ کا سوال یہ ہے کہ کیا قربانی کرنے کی بجائے اگر وہ پیسے کسی غریب کو دے دیے جائیں تو کیا قربانی کا حق ادا ہو جائے گا؟ بات یہ ہے کہ غریب کو پیسے دینے کے لیے تو پورا سال ہے آپ کے پاس، آپ جب چاہیں دیں، پیسہ دیں، کپڑے دیں، کھانا دیں، جو بھی دیں. لیکن قربانی ایک ریچول بھی ہے، تو ریچول مخصوص طریقے پر ہی ادا ہوتے ہیں. یعنی اگر آپ اس وقت قربانی کرنے کی بجائے کچھ اور کریں تو وہ فائدہ نہ دے گا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کرام سے کوئی ایسی سنت ہمیں نہیں ملتی کہ آپ نے قربانی کے موقع پر پیسے تقسیم کر دیے ہوں. ہم لوگ عام طور پر غریبوں کو بھولے رہتے ہیں، لیکن جب کسی فرض کے ادا کرنے کی بات ہوتی ہے یا کسی سنت کی پیروی کی بات ہوتی ہے تو اس وقت ہم اس کی بجائے کچھ اور چیزیں سجیسٹ کرنے لگتے ہیں. تو یہ طریقہ درست نہیں. اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں ایک حکمت ہے. صرف پیسے کسی کو دے دینا، اس میں انسان کے جذبات اور قربانی کا وہ احساس اور وہ فیلنگز نہیں ہوتی. ایک خاص طریقے پر ایک چیز جب اللہ کے حضور پیش کی جاتی ہے، نظر کی جاتی ہے، قربانی کی جاتی ہے تو اس کے بہت سے فوائد ہوتے ہیں. یعنی صرف وہ صدقہ نہیں ہے، اس سے مقصود صرف کسی کو کھانا کھلانا نہیں ہے، یہ صرف کسی کی ضرورت پوری کرنا نہیں ہے، اس میں اور بھی بہت سی حکمتیں ہیں، ان کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. تو قربانی کرنے سے ہی ہوگی، پیسے دینے سے نہیں. جی کوئی اور سوال؟ ڈاکٹر صاحب عید قربان کو عید الضحیٰ بھی کہتے ہیں، تو اس کا درست تلفظ کیا ہے؟ جی ہاں، بعض لوگ عید الاضحیٰ کو عید الضحیٰ کہتے ہیں، جبکہ یہ عید الاضحیٰ ہے. اضحیٰ اضحیہ سے، لغت کے اعتبار سے عید الضحیٰ کہنا درست نہیں. اور عید الاضحیٰ کا معنی قربانی کی عید ہے، جبکہ ضحیٰ کا لفظی معنی ہوتا ہے چاشت کا وقت. تو چاشت کے وقت کی عید تو نہیں ہے، یہ تو قربانی کی عید ہے. اس لیے درست لفظ بولنا چاہیے. یا تو اردو میں آپ قربانی کی عید کہہ دیں، یا پھر عربی میں اگر کہنا چاہیں تو عید الاضحیٰ کہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اجازت چاہتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت
نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.